अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को बहुत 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 खुश आमदीद और उन सब के लिए दुआएं कि अल्लाह ताला आपको अपने घरों में आबाद रखे, खुश रखे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं झूठे का बयान। ये झूठा वो है जो हम किसी का झूठा खाते हैं, जो आजकल हमारे यहाँ डोंट टच का रिवाज चला हुआ है, उसके ऊपर मैं डिस्कस करना चाहूँगी। मैंने नेट के ऊपर भी इसकी बहुत ज़्यादा सर्च की, लेकिन मुझे ऐसा इसमें कोई ऑथेंटिक सर्च नहीं मिली। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं आपके साथ इसको शेयर करूँ। बेसिकली अल्लाह ताला ने इंसान के झूठे को जो है वो आया कि पाक रखा है ना पाक रखा है, महरम का पीना चाहिए नहीं पीना चाहिए, औरत को मर्द का पीना चाहिए, मर्द को औरत का पी लेना चाहिए, या हमें बिला ज़रूरत जो है अगर ज़रूरत है बहुत ज़्यादा और औरतों को ममानियत तो नहीं है कि मर्द का झूठा पी सकती है नहीं। इन तमाम मसलों को मैं आज आपके साथ डिस्कस करूँगी। उसके अलावा वो ये मामलात भी कि क्या इन सब अल्लाह ताला ने इंसान को पाक किया है, उसको पाक करने का मकसद क्या है, इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बना के एक रुतबा दिया। उस रुतबे में अल्लाह ताला ने उसको पाक करार दिए। अगर वो गुस्ल कर लेता है वो पाक हो जाता है, अगर वो वज़ू कर लेता है वो पाक हो जाता है, अगर वो बेदीन है तो वो नहा लेता है, पानी बहा लेता है, वो पाक हो जाता है। तो बेसिकली इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात में मर्द और औरत वो पाक बनाया है और उसको एक रुतबा अता किया है। अब उसको पाक करने के साथ उसका झूठा भी पाक है, वो बेदीन हो या दीनदार हो। इसलिए अहले किताब के साथ खाना जो है वो उसके खाने की इजाज़त दी गई है कि अहले किताब के साथ आप खाना खा सकते हैं, जबकि काफिर के साथ आप खाना नहीं खा सकते, क्योंकि वो कलमा नहीं पड़ता। तो अल्लाह ताला ने कहा है कि वो पाक नहीं है। वो पाक इसलिए नापाक इसलिए कि वो अल्लाह ताला से शिर्क करता है। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को और प्योरिटी दे दी, पाक करने के साथ साथ एक इंसान को लेकिन प्योरिटी भी दे दी कि एक और मुस्लिम्स को एक सब अपग्रेड कर दिया। अल्लाह ताला ने अपने करीब कर लिए। बेशक अल्लाह ताला का एक और फरमान भी है कि मैंने तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद किया है। मीन्स कि जो दीन इस्लाम में आ जाता है वो अपग्रेड हो जाता है, वो इंसानों में अपग्रेड हो जाता है। अब इस्लाम में झूठे का जो मर्द औरत का झूठा पी सकता है, औरत मर्द का झूठा पी सकती है, भले वो महरम हो गैर महरम हो। हैज़ वाली औरत, नापाक औरत, नफास में औरत है, उसका झूठा भी पिया जा सकता है। इसमें किसी किस्म की कोई ममानियत नहीं, शरई तौर पर इसकी इजाज़त है। अगर आप कहीं पर हैं, वैसे तो ख़वातीन एहतियात करती ना महरम का झूठा नहीं पीती, मुस्लिम ख़वातीन ज़्यादातर। मुझे नॉन मुस्लिम्स का नहीं पता, लेकिन मुस्लिम घरानों में हमें सिखाया जाता है कि ना महरम का झूठा नहीं पीना। इनफैक्ट अपने भाई बाप का भी झूठा पीने से मना करते हैं कि नहीं, एहतियात करनी चाहिए। लेकिन अगर आप पी लेते हैं तो इसमें कोई ममानियत नहीं। अगर आप कहीं पर हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, आपके दिल ख़राब होते हैं, आपको सफोकेशन होती है, बीपुल होती है, और अगर कहीं पानी मैसर नहीं, किसी की झूठी पानी की बोतल आप पी सकते हैं। इसमें किसी किस्म की हराम या ममानियत नहीं है। हाँ, साइंटिफिकली अब इस चीज़ को प्रूव कर दिया गया है कि हाइजीनिकली एक दूसरे के अंदर जम्स का बहुत इशू आ गया है, फ्लू का इशू है, कफ का इशू है। कोविड के बाद तो और ज़्यादा हम एक फेयर में आ गए कि हाथ मिलाने से भी गए हैं। तो नाउज़ुबिल्लाह कैसा दौर आ गया कि हम सुन्नत से भी दूर हो गए कि हम हाथ मिलाते हुए भी कतराते हैं। ऐसे दौर में अगर साइंस के जो रूल्स आते हैं या आप बच्चों के एहतियात के लिए अगर दूर करते हैं इस चीज़ को कि ना इसकी एहतियात करते हैं, तो इसमें किसी किस्म की कोई ममानियत नहीं। जहाँ तक इंसान का ताल्लुक़ है तो इंसान का गोश्त, हड्डी, मांस, बाल, नाखून और खून मुकम्मल तौर पर उसका इस्तेमाल हराम है। आप इंसानी गोश्त खा नहीं सकते, उसकी कोई अद्वियात नहीं बना सकते, उसके खून का किसी किस्म का ना पी सकते, ना किसी अद्वियात में इस्तेमाल कर सकते। उसके बालों का इस्तेमाल शरई तौर पर हराम है। बाल नाखून तक की भी एहतराम किया गया है कि उनको गंदगी या कूड़े में ना डाला जाए, बल्कि उनको दफना दिया जाए। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया। पैदा करने के बाद सबसे पहले अल्लाह ताला ने पैदा करने के दौरान ही फरिश्तों की माँ की कोख में ड्यूटी लगा दी कि उसकी हिफाजत की जाए। जब वो पैदा हो जाता है तब उसकी एक एक करवट पर अल्लाह ताला फरिश्ते मुकर्रर कर देता है। फिर इसी वजह से छोटे बच्चे इतना गिरते हैं, उसके बावजूद अल्लाह ताला उन्हें चोट से महफूज रखता है कि फरिश्ते हर वक्त उनके साथ होते हैं। फिर अल्लाह ताला ने हम पर करम किया कि अल्लाह ताला ने हमें दफनाने का हुक्म दिया मैयत को। ये नहीं कहा कि नाली में बहा दो, कचरे में डाल दो, नाउज़ बिल्ला।
اور تم گرتے چلے جاؤ گے۔ اللہ نے تو مخلوق بنا کے بھیجا وہ جسے آسمانوں پر سجدہ کیا گیا، لیکن انسان اپنی ناشکری کی وجہ سے اب ذلت کے گڑھوں میں گرتا جا رہا ہے۔ بے حرمتی ہوتی ہے انسان کی۔ ہمارے دور میں دیکھو، اس دنیا میں پیسے کی زیادہ عزت ہے اور انسان کی قدر نہیں ہے۔ اشرف المخلوقات ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو انسان کی حرام اس لیے قرار دیا گیا تاکہ اس کا استعمال کر کے اس کی بے حرمتی نہ ہو، بلکہ وہ انسان اللہ تک کا بندہ ہے، اس کی ہر چیز کی حفاظت ہو۔ اس لیے اپنے بچوں کے بھی اگر آپ بال کاٹتے ہیں، ناخن کاٹتے ہیں، تو کوشش کریں انہیں دفنا دیں۔ ان بچوں کے دانت ٹوٹتے ہیں، مٹی میں دبا دیں، کیونکہ ہمیں مٹی میں دفنانے کا دبانے کا حکم ملا ہے۔ اس طرح آپ جب اپنے بچوں کی، اپنی ذات کی عزت کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی عزت میں اضافہ کرے گا۔ اگر آپ خود اپنی عزت نہیں کریں گے، آپ اپنے آپ کو نہیں منوائیں گے، تو کوئی آپ کی عزت نہیں کرے گا۔ اس لیے جب اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے رہا ہے انسانیت کے ناطے، تو آپ انسانیت کی بھی عزت کریں اور انسانوں کی بھی عزت کریں، اور اپنی بھی عزت تبھی کروا سکتے ہیں جب آپ اپنے بچوں کے اندر بھی یہ چیز تربیت میں ڈالیں کہ ان کو نیلز کاٹ کے دفنانے کا حکم دیں، بال کاٹ کے دفنانے، کچروں میں، نالیوں میں، واش رومز میں مت بہائیں۔ اس طرح یہ انسانی بے حرمتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر جو میرا یہ تمام چیزوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے اگر تو بال ہیں، مرد کے انسان کے جو بال ہیں، وہ ان کا استعمال مکمل طور پر حرام ہے، لیکن وہ خواتین جن کو کوئی بالوں کا مسئلہ ہے، یا آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کے دور میں اپنے شوہر کو راضی رکھنا بھی ایک بہت بڑا کام ہے، اور آپ نہ خوبصورت دکھنا بھی بہت بڑا کام ہے، تو اگر آپ کا مقصد کسی کو دھوکہ دینا نہیں ہے، لیکن آپ کے بالوں کو، یا آپ کو کوئی بیماری ہے جس کی وجہ سے آپ کے بال جھڑ گئے، تو آپ وگ کا استعمال کر سکتے ہیں یا آرٹیفیشل ہیئرز یوز کر سکتے ہیں، بٹ آرٹیفیشل ہیئر، ناٹ ریئل ہیئرز۔ ریئل ہیئرز کا قطعاً استعمال جو ہے وہ حرام ہے، تمام مفتیوں کا اس کے اوپر فتویٰ ہے۔ ہاں، آپ وگ لگانا چاہتے ہیں، آپ تو چائنا نے اتنی ترقی کر لی ہے اور مختلف ملکوں نے اب ہیئر ایکسٹینشنز ایسی نکال دی ہیں جو بالوں سے بھی زیادہ اچھی ہیں، تو آپ ان کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کا مقصد کسی کو دھوکہ دینا نہ ہو۔ ایسا میک اپ جو کہ انسانوں کو دھوکہ دیتا وہ، اور ایسی ہیئر ایکسٹینشن جس سے لوگوں کو آپ دھوکہ دینا چاہ رہے ہو، وہ قطعاً جائز نہیں ہے، گناہ ہے۔ اس کی جگہ اگر آپ صرف اپنے ایپ کو چھپانے کے لیے اس چیز کا استعمال کرتے ہیں تو وہ جائز ہے، یا معاشرے میں ضرورت کے حساب سے آپ چلنے کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو وہ جائز ہے، لیکن اس کا ایسا استعمال کہ جس سے آپ عریانی کو پھیلائیں یا پھر دھوکہ دہی کا شکار کریں کسی کو، یا کسی کو اپنی جال میں پھنسانا چاہیں، تو یہ سخت گناہ ہے۔ لہٰذا انسان کی ہر چیز کا جو استعمال ہے وہ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ حرام ہے۔ ہاں، اب اس کے اوپر ایک اور مسئلہ بھی آتا ہے کہ ہم خون دیتے ہیں۔ خون دینا تو بہت اچھی بات ہے، پوری دنیا میں جو ہے بلڈ ڈونیشن کی کمپینز چلتی ہیں، آرگنز ڈونیشن کی کمپینز چلتی ہیں، تو وہ کیا ہے؟ دیکھیں، اس پر علماء کرام نے مختلف بیانات دیے ہیں۔ علماء نے، مفتی کرام نے اس کو آپ ڈونیشن جو ہے وہ ایز این چیریٹی کو ثواب کا کام بتایا، کسی کی تکلیف میں کام آنا ثواب کا کام بتایا، تو وہ آپ کر سکتے ہیں کہ آپ اس کا آپ اپنی ایک چیز کو ڈونیٹ کریں، اور ایک وہ ہے کہ آپ کسی انسان کی چیز کو استعمال کریں فور اینی پرپس، فور جادو ٹونا، فور ڈیکوریشن، اور فور نیو کسی اپنے آپ کو دکھاوا میں استعمال کریں، تو وہ قطعاً جائز نہیں۔ ہاں، ضرورت کے لیے اگر کوئی انسان کے کام آ جاتا ہے تو یہ بھی انسانیت ہے۔ تو بلڈ دینا وہ شرعی طور پر، اس کا دینی طور پر تو کچھ نہیں ملتا ہمیں کہ حضور پاک کے دور میں آرگنز ڈونیٹس کا، کیونکہ اس وقت اتنی ترقی بھی نہیں تھی، کوئی ہمیں حدیث سے نہیں ملتی، لیکن علماء کرام کے بہت سارے فتوے ہیں اور انہوں نے اس کو آفیشلی ایکسیپٹ کیا کہ آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں، تو لہٰذا ہم ان کو مانیں گے اور ان کے مطابق چلیں گے، اور اپنی اگر آپ دینا چاہتے ہیں، بلڈ دینا چاہتے ہیں اور کسی کی جان بچ جاتی ہے، تو یہ بھی صدقہ جاری ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور اسی کی طرح کا ایک اور بیان ہے جس میں اینیملز کا جھوٹا، ہم سمجھتے ہیں کہ ہر چیز ہی جو ہے وہ ہم گویا کہ پھینک دینی چاہیے، استعمال ہی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر اس کو کتے نے منہ مار لیا، بلی نے منہ مار لیا، یا گھوڑا، گدھا یا چوہا اگر کسی جانور کھانے میں منہ مار جائے تو اس کا کیا بیان ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا میں اگلے ویڈیو میں ذکر کروں گی۔ اس میں میں نے تمام انسان کے ریلیٹڈ جو ایشوز میرے ذہن میں تھے، جو میں نے پڑھے تھے، وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی بات آتی ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں اس